आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आज की वीडियो बड़ी ही ख़ास है। इंशाअल्लाह ताला आपके आपके साथ एक ऐसा अमल ज़िक्र करूँगी कि आप इंशाअल्लाह ताला अगर इसको करते हैं और इसका तरीक़ाकार मुकम्मल तौर पर मैं आपसे ज़िक्र करूँगी, क्योंकि आज का अमल इस्तिग़फ़ार के हवाले से है कि बहुत से लोग इस्तिग़फ़ार की तस्बीह पढ़ते हैं लेकिन गलत पढ़ते हैं। कौन-सा इस्तिग़फ़ार पढ़ना चाहिए और इस्तिग़फ़ार या अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ने में लोग क्या गलतियाँ करते हैं, जिसकी वज़ह से उनको कोई फ़ायदा ही हासिल नहीं होता है। तो इंशाअल्लाह ताला आज का अमल जो है वो मैं आपसे ज़िक्र करने जा रही हूँ। आपने इसको गौर और तवज्जो से सुनना है कि हम जो वज़ाइफ़ करते हैं या हम कहते हैं हम इस्तिग़फ़ार कर रहे हैं, लेकिन हमें फ़ायदा हासिल नहीं होता और इस्तिग़फ़ार की तस्बीह का खुद अल्लाह ताला कुरान करीम में इसकी तलक़ीन फ़रमा रहे हैं कि जो लोग इस्तिग़फ़ार करते हैं, अल्लाह करीम फ़रमाते हैं मैं उनको औलाद देता हूँ, बेटों की नेमत से नवाज़ता हूँ, बारिशें बरसाता हूँ, रहमतें उन पर नाज़िल करता हूँ। यानी कि अल्लाह ताला खुद इसकी तलक़ीन फ़रमा रहे हैं। लेकिन जब हम तरीक़ाकार ही गलत इस्तेमाल करेंगे या गलत तरीके से पढ़ेंगे तो हमें क्या फ़ायदा हासिल होगा? ये तो वही हुआ कि हाथ में गलत चाबी है और हम उसको ताले को खोलने की कोशिश कर रहे हैं, तो हमें वो फ़ायदा हासिल नहीं होता है। तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है इंशाअल्लाह ताला। अगर आप चाहते हैं आपकी दुआएँ कबूल हों, आपकी ज़िंदगी जो है वो खैर व बरकत वाली हो जाए, आपके पास हर वो चीज़ हो जो आप जो है वो चाहते हैं, अल्लाह से माँगते हैं, तो आपने क्या करना है कि आपने इस्तिग़फ़ार को इस्तिग़फ़ार के तरीक़ा से ही पढ़ना है। हम गलत तरीक़ा से क्या पढ़ रहे होते हैं कि हमारे ऊपर बहुत सी ऐसी चीज़ें लोगों के जो है वो हमने हक़ देने हुए होते हैं, हमने लोगों के साथ जो कुछ बुरा सलूक किया हुआ होता है, बदसलूकी का मामला किया हुआ होता है या हमने किसी न किसी का दिल दुखाया हुआ होता है, जिसकी वजह से हम इस जो सिला रहमी के जो अल्लाह ताला ने एक मुक़ाम बनाया हुआ उससे हम निकल जाते हैं, बाहर आ जाते हैं। तो अल्लाह ताला ने जो भी इंसान बनाए हैं दुनिया में, अल्लाह ताला खुद रहम करने वाले हैं और अल्लाह ताला रहम करने वालों को पसंद फ़रमाते हैं। तो अपने जो भी आप अमाल कर रहे हों, वज़ीफ़े कर रहे हों, तो आप जो है वो लाज़मी इस चीज़ को जो है वो ज़हन में रखें कि इंशाअल्लाह ताला मैं इसके साथ-साथ इस्तिग़फ़ार करने के साथ-साथ मैं अल्लाह ताला से इस्तिग़फ़ार भी करूँगा और मैं लोगों के साथ भी अच्छा मुआमला जो है वो रखूँगा, जैसा मैं अल्लाह से उम्मीद करता हूँ। बाज़ आसमानी सहीफ़ों में ये मज़मून जो है वो ज़िक्र किया गया है कि इब्न आदम अपने माल के साथ सिला रहमी कर, अगर माल कम है या बुख़्ल माना है, तो चल कर इनके पास जाया करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, सिला रहमी किया करो, ख़्वा सलाम कहने की सूरत में ही क्यों ना हो। ये नहीं है कि आप किसी की माली मदद कर रहे हैं या कुछ, यानी सिला रहमी ये भी है कि आप किसी को आगे बढ़कर सलाम कर रहे हैं। आप अपने दिल से कदूरत और नफ़रत को निकाल रहे हैं। इसी तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि 3 चीज़ें ऐसी हैं जो जिनमें काफ़िर और मुसलमान बराबर हैं। वो कौन-सी 3 चीज़ें हैं? जिस किसी से अहद करो इसे पूरा करो, ख़्वा वो काफ़िर हो या मुसलमान हो, क्योंकि इफ़ाए अहद जो है वो अल्लाह के लिए होता है। तो जिसके साथ क़राबत हो इससे वाबस्तगी रखो। आपका रिश्तेदार है, ख़्वा वो मुसलमान हो या काफ़िर हो, क़राबतदारी के तौर पर जो है वो आप उसके साथ सिला रहमी करेंगे। इसी तरह से अगर आपके पास किसी ने अमानत रखवाई है, ख़्वा वो मुसलमान है या काफ़िर है, उसके मामले में आप अल्लाह से डरेंगे और उसका हक़ अदा करेंगे। हक़ाब अख़बार रज़ी अल्लाह तआला अपने हैं, ज़ात की कसम जिसने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और बनी इसराइल के लिए समंदर में रास्ता बनाया। तौरात में ये लिखा हुआ है कि अपने रब का तक़वा इख्तियार करो, वालिदैन से हुस्न सलूक करो, रिश्तेदारों से ताल्लुकात बना कर रखो और मैं तेरी उम्र में इज़ाफ़ा कर दूँगा, खुशहाली पैदा कर दूँगा, तंगदस्ती दूर कर दूँगा। खुशहाली कैसे पैदा होगी? हर मुराद आपकी पूरी होगी, तंगदस्ती दूर होगी, रिज़्क़ में आपकी बरकत हो जाएगी, उम्र में आपका इज़ाफ़ा होगा तो इंशाअल्लाह ताला आपकी जो तंगदस्ती हैं वो दूर होंगी, आपकी नेमत वाली ज़िंदगी अल्लाह करीम बना देंगे। तो आज का जो आप इस्तिग़फ़ार को किस तरीके से आपने करना है कि आपने इस्तिग़फ़ार के साथ-साथ ये कोशिश करनी है कि आपने लोगों के ऊपर जो है वो हमदर्दी का मामला करना है, हुस्न सलूक का मामला करना है। इंशाअल्लाह ताला फिर अल्लाह करीम क्या करेंगे कि आपके लिए हमेशगी वाली जो ज़िंदगी है वो आपको देंगे, रिज़्क़ में आपके वुसअत होगी और अल्लाह ताला आपको जो है वो हर वो चीज़ अता फ़रमाएँगे जो आप अल्लाह से माँगेंगे। आपने कोई भी इस्तिग़फ़ार है, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि, अस्तग़फ़िरुल्लाह, या जो भी आप अमल करते हैं, आप उसको तहे दिल के साथ इस तरह से करें कि मैं अल्लाह आपसे मुआफ़ी माँग रहा
رہا ہوں آپ سے اگر میں اس چیز کا خواستگار ہوں تو میں انشاءاللہ لوگوں کے ساتھ بھی یہی معاملہ کروں گا. جو دنیا والوں پر رحم کرتا ہے آسمان والا اس پر رحم کرتا ہے. تو استغفار کریں گے انشاءاللہ اس امید کے ساتھ اور اس طریقے کے ساتھ کہ اللہ کریم میں اس طریقے سے استغفار کر رہا ہوں. میں آپ سے بھی یہ امید رکھتا ہوں کہ آپ اس کے ذریعے سے مجھے ہر وہ نعمت عطا فرمائیں جس کا میں طلبگار ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ایک حدیث حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے. روایت کرتے ہیں کہ ایک دیہاتی آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناکا اونچنی کی نکیل پکڑ کر کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں جو مجھے جنت کے قریب کر دے اور دوزخ سے دور کر دے. ارشاد فرمایا تو اللہ کی عبادت کیا کر اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کر, نماز پابندی سے ادا کر, زکوٰۃ دیتا رہ اور صلہ رحم اختیار کر. ہم خود تو اس چیز کے طالب ہیں کہ اللہ ہمیں بخش دے, لیکن ہم لوگوں کے ساتھ صلہ رحمی نہیں کرتے ہیں. ہماری جو ہے وہ غرور اور تکبر ہم میں اتنا ہوتا ہے, کوئی ہم سے معافی بھی مانگ رہا ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں ہم تمہیں معاف نہیں کریں گے. یعنی کہ ہم اتنے جو ہیں وہ تکبر میں اتنا آگے بڑھ جاتے ہیں کہ ہم لوگوں کی طرف دھیان ہی نہیں دیتے, اور ایسی قوم پر اللہ رحمت نازل فرماتے ہی نہیں ہیں جو قطع رحمی کرنے والی ہو, جو صلہ رحمی نہ کرتی ہو, جو لوگوں کو معاف نہ کرتی ہو, جو لوگوں کے اوپر جو رحم نہ کرتی ہو. حضرت عبداللہ بن ابی اونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم عرفہ کی شام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے. آپ نے ارشاد فرمایا کہ قطع رحم کرنے والا یہاں سے اٹھ جائے, ہمارے پاس مت بیٹھے. اس ارشاد پر صرف ایک آدمی مجلس کے کنارے سے اٹھا اور تھوڑی دیر کے بعد حاضر ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا بات ہے کہ پوری مجلس میں تیرے سوا کوئی نہیں اٹھا؟ اس نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے آپ کا ارشاد مبارک سنا تو میں اپنی خالہ کے پاس گیا جو میرے ساتھ قطع تعلق رکھتی ہے, اور وہ پوچھنے لگی آج تو خلاف عادت تو کیسے آ گیا ہے؟ میں نے آپ کا ارشاد پاک سنایا تو اس نے میرے لیے استغفار کیا اور میں نے اس کے لیے استغفار کیا. آپ نے ارشاد فرمایا تو نے بہت اچھا کیا, بیٹھ جاؤ. فرمایا کہ ایسی قوم پر رحمت اللہ کی نازل نہیں ہوتی جو قطع رحم کرنے والا ہو. ہم خود استغفار کرتے ہیں, ہم نے کئیوں کے حق مارے ہوئے ہوتے ہیں, ہم نے کئی لوگوں کو جو ہے وہ ایسی ان کے ساتھ زیادتیاں کی ہوتی ہیں کہ ہمارے اوپر رحم کیا اللہ کا اترے گا, ہمیں وہ استغفار فائدہ کیا دے گا. ہمارا استغفار تو ایسا ہے کہ اس کو خود استغفار کی ضرورت ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ قطع رحم جو ہے وہ عظیم گناہ ہے جو صرف اس شخص کو ہی نہیں بلکہ اس کے پاس بیٹھنے والوں کو بھی رحمت سے محروم کر دیتا ہے. صرف آپ ہی محروم نہیں ہوتے, اگر آپ کے گھر میں کوئی بھی ایسا شخص ہے تو پورے گھر پر جو اس کی زحمت نازل ہوتی ہے. اور صلہ رحمی جو ہے جو اختیار کرتا ہے اس کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ صلہ رحمی جو ہے وہ انسان کو جو بھی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو جنت کے قریب کر دیتے ہیں اور اس پر اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں. ایک حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کوئی نیک عمل بھی صلہ رحمی سے جلد ثواب لانے والا نہیں ہے. کوئی ایسا گناہ نہیں ہے جس پر دنیا میں ہی فوراً عذاب آ جاتا ہو سوائے قطع رحمی کے کہ آخرت کا وبال تو ہوگا ہی ہوگا, دنیا میں بھی اس پر وبال آتا ہے. آپ کہتے ہیں ہم نے تو کسی کا کچھ نہیں بگاڑا, ہمارے اوپر تو رحمت ہی نہیں ہو رہی, ہمارے وظیفے قبول نہیں ہو رہے, ہمیں جو ہے وہ اللہ ہماری کیوں نہیں سنتا. آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ آپ کتنے لوگوں سے حسن سلوک کرتے ہیں یا بد سلوکی کا جو معاملہ کرتے ہیں, کہ آپ کسی کے اوپر کوئی ظلم کرنے والے تو نہیں ہیں, کہ آپ کا کسی کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ تو نہیں ہے جس کی وجہ سے آپ جو ہے وہ اللہ کی رحمت سے محروم ہو گئے ہوں. کیونکہ جو صلہ رحمی ہے یہ اتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے کہ جو شخص اپنے اللہ سے ڈرتا ہے اور صلہ رحمی کرتا ہے اس کی عمر میں زیادتی کر دی جاتی ہے, مال میں کثرت کر دی جاتی ہے, خاندان والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. عمر کی زیادتی کے متعلق اختلاف ہے کہ عمر میں زیادتی کا مطلب کہ وہ چھوٹی سی عمر میں اتنے کام کر لیتا ہے کہ بڑی بڑی عمر والے لوگ جو ہیں وہ بھی نہیں کر پاتے ہیں. اللہ ایسی اس کی عمر میں برکت عطا فرما دیتے ہیں, اللہ اسے ایسے کام لے لیتے ہیں جو بڑی بڑی عمر کے لوگ بھی نہیں کر پاتے. آپ ویڈیو کو لائک نہیں کرتے ہیں, ویڈیو کو لائک کر دیا کریں, ویڈیو کو آگے شیئر بھی کیا کریں, کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار بھی لازمی کیا کریں. آپ کو ویڈیو کیسی لگ رہی ہے؟ سبحان اللہ, ماشاء اللہ, جو آپ کا کمنٹ ہو وہ لازمی ہمیں ویڈیو میں دیا کریں. امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگی ہے تو لائک کریں, شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں. اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.